सोचिए, अगर आप किसी जदीद हस्पताल में जाएं तो आपको एक्सरे मशीनें, एमआरआई स्कैन, खून के टेस्ट, जदीद सर्जरी और बेशुमार तिब्बी सहूलियात नजर आएंगी। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि 2000 साल पहले जब ये सब कुछ मौजूद नहीं था, तब डॉक्टर बीमारियों को कैसे समझते थे? वो कैसे जानते थे कि जिस्म के अंदर क्या हो रहा है? वो किस बुनियाद पर इलाज करते थे? और सबसे बढ़कर वो कौन शख्स था जिनके नजरियात पर दुनिया के डॉक्टर तकरीबन 1400 साल तक भरोसा करते रहे? ये कहानी है एक ऐसे शख्स की जिसने ना सिर्फ तिब्ब की तारीख बदल दी, बल्कि सदियों तक मशरिक और मगरिब के तिब्बी अलूम पर हुकूमत की। इस शख्स का नाम था हकीम जालिनूस, एक ऐसा तबीब जिसकी किताबें रोमी सल्तनत से निकलकर बगदाद के बैतुल हुक्मा तक पहुंची और फिर वहां से पूरे आलमे इस्लाम और यूरोप में फैल गई। लेकिन सवाल ये है, एक आम लड़का दुनिया का सबसे मशहूर तबीब कैसे बना, और क्या इसके तमाम नजरियात दुरुस्त थे? आइए वक्त का पहिया तकरीबन 1900 साल पीछे घुमाते हैं। सन 129 ईस्वी, रोमी सल्तनत अपने अरूज पर थी। इस वक्त दुनिया के सबसे ताकतवर हुक्मरान रोम में बैठे थे और उनकी सल्तनत बरतानिया से लेकर मशरिक वुस्ता तक फैली हुई थी। इसी अजीम सल्तनत के एक खूबसूरत शहर परगामून में एक बच्चे ने आंख खोली। ये बच्चा आगे चलकर जालिनूस के नाम से मशहूर हुआ। परगामोन आज के तुर्की में वाक़या था, लेकिन उस जमाने में ये इल्म, सकाफत और फनून का एक बड़ा मरकज समझा जाता था। शहर में अजीम इमारतें, इबादत गाहें, कुतुब खाने और तालीमी मराकज मौजूद थे। यहाँ का मशहूर कुतुब खाना उस जमाने के दुनिया के बड़े कुतुब खानों में शुमार होता था। जालिनूस खुशकिस्मत था कि वो एक तालीम याफ्ता घराने में पैदा हुआ। इसके वालिद नेकून एक अमीर मोमार, इंजीनियर और रियाजीदान थे। नेकून सिर्फ दौलतमंद ही नहीं थे, बल्कि इल्म दोस्त भी थे। वो फलसफा, रियाजी, फल्कियात और तामीरात में दिलचस्पी रखते थे। इन्होंने अपने बेटे की तालीम पर खास तवज्जो दी। जब दूसरे बच्चे खेल कूद में मसरूफ होते तो जालिनूस फलसफे और साइंस के इब्तदाई इसबाक सीख रहा होता। बाद में जालिनूस ने खुद लिखा कि उसके वालिद निहायत बरुदबार और दानिशमंद इंसान थे और उसकी जिंदगी पर उनका गहरा असर था। बचपन ही से जालिनूस में गैर मामूली तजस्सुस पाया जाता था। वो हर चीज़ के बारे में सवाल करता था। वो जानना चाहता था कि इंसान बीमार क्यों होता है, जख्म कैसे ठीक होते हैं और जिस्म के अंदर आखिर क्या होता है। इसके सवालात आम बच्चों से मुख्तलिफ थे। शायद उसी वक्त उसके अंदर मुस्तकबिल के अजीम तबीब की बुनियाद पड़ रही थी। जब जालिनूस तकरीबन 17 साल का था तो एक दिलचस्प वाक़या पेश आया। रिवायात के मुताबिक इसके वालिद नेकून ने एक ख्वाब देखा। ख्वाब में इन्हें मशवरा दिया गया कि अपने बेटे को तिब्ब की तालीम दिलवाएं। उस जमाने में ख्वाबों को बहुत अहम समझा जाता था। नेकून ने इस ख्वाब को संजीदगी से लिया। उन्होंने फैसला किया कि जालिनूस फलसफा या सियासत की बजाय तिब्ब की तालीम हासिल करेगा। ये एक ऐसा फैसला था जिसने ना सिर्फ जालिनूस की ज़िंदगी बदल दी, बल्कि आने वाले कई सदियों की तिब्बी तारीख भी बदल दी। जालिनूस ने तिब्ब की इब्तदाई तालीम अपने शहर परगामून में हासिल की, लेकिन वो सिर्फ मुकामी तालीम पर इक्तफा नहीं करना चाहता था। उसके अंदर इल्म हासिल करने की शदीद ख्वाहिश थी। चनांचा उसने सफ़र शुरू किया और यही सफ़र इसे दुनिया के अजीम तरीन तबीबों में शामिल करने वाला था। उस दौर में यूनिवर्सिटियां आज जैसी नहीं थी। इल्म हासिल करने के लिए तालिब इल्मों को एक शहर से दूसरे शहर जाना पड़ता था। जालिनूस ने भी यही किया। वो मुख्तलिफ शहरों में गया। इसने मुख्तलिफ उसातिज़ा से तालीम हासिल की। उसने फ़लसफ़ा पढ़ा, मंतक पढ़ी, रियाजी सीखी और तिब्ब के मुख्तलिफ नज़रियात का मुतालिया किया। बाद अज़ां वो इस्कंदरिया पहुंचा। इस्कंदरिया उस वक्त इल्म का आलमी मरकज़ समझा जाता था। ये वही शहर था जहां दुनिया की मशहूर लाइब्रेरी कायम थी। अगरचा इस लाइब्रेरी का बड़ा हिस्सा तबाह हो चुका था, लेकिन इस्कंदरिया अब भी इल्मी सरगर्मियों का मरकज़ था। यहाँ जालिनूस ने इंसानी जिस्म, बीमारियों और अद्वियात के बारे में गहराई से तालीम हासिल की। वो दिन रात मुतालिया करता था। इसे यकीन था कि सिर्फ किताबें पढ़ना काफ़ी नहीं, असल इल्म मुशाहिदे और तजर्बे से हासिल होता है। यही सोच बाद में उसे अपने ज़माने के दूसरे तबीबों से मुमताज़ करने वाली थी। कई साल तक मुख्तलिफ शहरों में इल्म हासिल करने के बाद जालिनूस अपने आबाई शहर परगामून वापस लौटा।
इस वक्त उसकी उम्र तकरीबन 28 बरस थी। इसने तिब, फलसफा और इंसानी जिस्म के बारे में इतना इल्म हासिल कर लिया था कि लोग इसकी काबिलियत की तारीफ करने लगे थे, लेकिन इसे अभी वो मौका नहीं मिला था जो इसे तारीख में अमर करने वाला था। उस जमाने में रोमी सल्तनत में एक इंतहाई मकबूल और ख़तरनाक खेल खेला जाता था जिसे ग्लैडिएटर मुकाबले कहा जाता था। हजारों लोग मैदानों में जमा होते और जंगजुओं को एक दूसरे से लड़ते हुए देखते। बाज़ोकात ये जंगजू तलवारों, नेज़ों और ढालों से लेस होते, जबकि कभी इन्हें जंगली जानवरों के सामने भी छोड़ दिया जाता था। उन मुकाबलों में शदीद जख्मी होना आम बात थी। किसी का बाजू कट जाता, किसी की टांग जख्मी हो जाती और बाज़ोकात जिस्म के अंदर तक गहरे जख्म लग जाते। उन जख्मी जंगजुओं के इलाज के लिए बेहतरीन तबीबों की ज़रूरत होती थी। उसी दौरान जालिनूस को परगामून के ग्लैडिएटर का सरकारी तबीब मुकर्रर कर दिया गया। यह उसकी ज़िंदगी का एक ऐसा मोड़ था जिसने इसे इंसानी जिस्म को समझने के बेमिसाल मौके दिए। रोज़ाना उसके सामने ऐसे मरीज आते जिनके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से जख्मी होते थे। वो हड्डियों को टूटते हुए देखता, पट्ठों को कटते हुए देखता और आसाब के असरात का मुशाहिदा करता। ये वो मालूमात थी जो सिर्फ किताबें पढ़कर हासिल नहीं की जा सकती थी। बाद में जालिनूस ने खुद लिखा कि ग्लैडिएटर्स के साथ काम करने से इसे इंसानी जिस्म के बारे में वो इल्म मिला जो शायद किसी और तबीब को हासिल ना हुआ हो। एक दिलचस्प बात यह थी कि जालिनूस अपने मरीजों की सफाई और खुराक पर भी खास तवज्जो देता था। उसके आने से पहले जख्मी ग्लैडिएटर्स की बड़ी तादाद मर जाती थी, लेकिन जब उसने इलाज संभाला तो अमवात में नुमाया कमी आ गई। इस कामयाबी ने उसकी शोहरत को मजीद बढ़ा दिया। ग्लैडिएटर्स के इलाज के दौरान जालिनूस ने एक अहम बात महसूस की। इंसानी जिस्म एक हैरत अंगेज मशीन की तरह काम करता है। हर उज़्व का एक मकसद है, हर रग और हर पट्टे का एक काम है। लेकिन उस दौर में एक बड़ी मुश्किल थी। रोमी मुआशरे में इंसानी लाशों को चीर पाड़ कर तहकीक करना पसंद नहीं किया जाता था। इसीलिए जालिनूस को इंसानी जिस्म का मुतालिया करने के लिए जानवरों पर इन्हिसार करना पड़ा। इसने बंदरों, सूअरों, बकरियों और दीगर जानवरों पर तजर्बात शुरू किए। आज के दौर में ये बात आम लग सकती है, लेकिन उस जमाने में ये एक गैर मामूली काम था। जालिनूस सिर्फ अंदाजे नहीं लगाता था, वो तजर्बा करता था, मुशाहिदा करता था, नताइज लिखता था और फिर अपने नज़रियात पेश करता था। एक दिन उसने सूअर के जिस्म पर एक दिलचस्प तजर्बा किया। इसने सूअर के गले के एक मखसूस असब को काट दिया। फौरन सूअर की आवाज़ बंद हो गई। जालिनूस ने नतीजा निकाला कि आवाज़ पैदा करने में आसाब का किरदार होता है। यह अपने ज़माने के लिए एक हैरान कुन दरियाफ्त थी। इस तरह के दर्जनों तजुर्बात ने उसे इंसानी जिस्म के बारे में नई मालूमात फराहम की। आज हमें मालूम है कि दिमाग इंसानी जिस्म का कंट्रोल सेंटर है, लेकिन 2000 साल पहले ऐसा नहीं था। उस जमाने में बहुत से लोग समझते थे कि सोचने, महसूस करने और फैसला करने का मरकज दिल है। दिल को इंसानी शख्सियत का असल मुकाम समझा जाता था। जालिनूस ने उस नज़रिए को चैलेंज किया। इसने आसाब पर तहकीक की। उसने मुख्तलिफ जानवरों के दिमाग और रीढ़ की हड्डी का मुतालिया किया। उसने देखा कि अगर दिमाग या रीढ़ की हड्डी को नुकसान पहुंचे तो जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से हरकत करना बंद कर देते हैं, लेकिन अगर दिल सही सलामत हो तो भी इंसान हरकत नहीं कर सकता। इन मुशाहिदात के बाद जालिनूस ने ऐलान किया कि दिमाग ही जिस्म का असल कंट्रोल मरकज है। ये नज़रिया अपने वक्त से बहुत आगे था, अगरचा इसकी तमाम तफसीलात दुरुस्त नहीं थी, लेकिन मजमूई तौर पर वो सही सिमत में जा रहा था। ये इन वजूहात में से एक है जिनकी वजह से आज भी इसे तिब्बी तारीख के अजीम तरीन मुहक्किकीन में शुमार किया जाता है। परगामोन में जालिनूस की शोहरत बढ़ती जा रही थी। लोग दूर दूर से उसके पास इलाज के लिए आने लगे थे, लेकिन जालिनूस सिर्फ एक शहर का मशहूर तबीब बनकर नहीं रहना चाहता था। इसकी नज़रें रोम पर थी। रोम, वो शहर जो पूरी दुनिया की ताकत का मरकज था। आखिरकार वो रोम रवाना हो गया। रोम पहुंचकर इसने अवामी लेक्चर देना शुरू किए। वो लोगों के सामने तजुर्बात करता, जानवरों के जिस्म पर तहकीक दिखाता और अपने नज़रियात बयान करता। उसका अंदाज़ा दूसरे तबीबों से मुख्तलिफ था। वो सिर्फ दावे नहीं करता था बल्कि सबूत पेश करता था। जल्द ही इसकी शोहरत पूरे रोम में फैल गई। लोग उसे सुनने के लिए जमा होने लगे। बाज़ तबीब इससे मुतासिर हुए और बाज़ इससे हसद करने लगे, क्योंकि जालिनूस की मकबूलियत तेज़ी से बढ़ रही थी।
کچھ لوگ اس پر تنقید کرتے تھے، کچھ اس کے نظریات کو غلط قرار دیتے تھے، لیکن جالینوس ہر تنقید کا جواب دلائل اور تجربات سے دیتا تھا۔ اسی دوران اس کی شہرت شاہی محل تک پہنچ گئی اور جلد ہی وہ رومی سلطنت کے سب سے طاقتور افراد کی نظروں میں آ گیا۔ چند ہی برسوں میں جالینوس کو ایک ایسا اعزاز ملا جو بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے۔ اسے رومی شہنشاہ مارکس اوریلیس کا ذاتی طبیب مقرر کر دیا گیا۔ یہ وہی مارکس اوریلیس تھا جسے تاریخ کا ایک عظیم فلسفی بادشاہ بھی کہا جاتا ہے۔ اب جالینوس صرف عام لوگوں کا ڈاکٹر نہیں رہا تھا، وہ دنیا کی سب سے طاقتور سلطنت کے حکمران کے ساتھ کام کر رہا تھا۔ اسی حیثیت نے اسے بے پناہ عزت، دولت اور اثر و رسوخ عطا کیا، لیکن اس کے ساتھ ذمہ داری بھی بڑھ گئی، کیونکہ اگر شہنشاہ بیمار ہوتا تو پورے روم کی نظریں جالینوس پر ہوتی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ ایک موقع پر شہنشاہ شدید بیماری کا شکار ہوا، بہت سے طبیب علاج میں ناکام رہے، مگر جالینوس نے کامیابی سے علاج کیا اور اس کی ساکھ مزید مضبوط ہو گئی۔ اب اس کا نام صرف روم میں نہیں بلکہ سلطنت کے دور دراز علاقوں میں بھی جانا جانے لگا تھا۔ جب جالینوس روم کے مشہور طبیب بن چکے تھے تو انہوں نے صرف مریضوں کا علاج ہی نہیں کیا بلکہ بیماریوں کی وجوہات کو سمجھنے کی بھی کوشش کی۔ اس زمانے میں جدید لیبارٹریاں موجود نہیں تھیں، نہ خون کے ٹیسٹ ہوتے تھے اور نہ ہی جسم کے اندر جھانکنے کے آلات، اسی لیے طبیب علامات کو دیکھ کر بیماری کا اندازہ لگاتے تھے۔ جالینوس سے پہلے یونانی طبیب ہپوکریٹس نے ایک نظریہ پیش کیا تھا جسے 4 اخلاط کا نظریہ کہا جاتا ہے۔ جالینوس نے اس نظریے کو مزید تفصیل دی اور اسے باقاعدہ طبی نظام کی شکل دے دی۔ اس نظریے کے مطابق انسانی جسم 4 بنیادی اخلاط پر مشتمل ہے: خون، بلغم، زرد صفرا اور سیاہ صفرا۔ جالینوس کا خیال تھا کہ جب یہ چاروں اخلاط متوازن رہیں تو انسان صحت مند رہتا ہے، لیکن اگر ان میں سے کسی ایک کی مقدار بڑھ جائے یا کم ہو جائے تو بیماری پیدا ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر جسم میں بلغم زیادہ ہو جائے تو بعض بیماریاں پیدا ہوں گی، اور اگر صفرا بڑھ جائے تو انسان کے مزاج اور جسم دونوں پر اثر پڑے گا۔ آج جدید سائنس اس نظریے کو درست نہیں مانتی، لیکن اپنے دور میں یہ ایک منظم طبی نظام تھا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یورپ اور مشرق وسطیٰ میں تقریباً 1400 سال تک ڈاکٹر اسی نظریے کی بنیاد پر علاج کرتے رہے۔ جالینوس صرف طبیب نہیں تھے، وہ ایک غیر معمولی مصنف بھی تھے۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں تقریباً 500 سے زائد کتابیں اور رسالے تحریر کیے۔ اگر ان تمام کتابوں کو ایک جگہ جمع کیا جائے تو ہزاروں صفحات بن جاتے ہیں۔ انہوں نے تقریباً ہر موضوع پر لکھا: ادویات، جراحی، انسانی جسم، اعصاب، پٹھے، بیماریاں، خوراک اور فلسفہ۔ ان کی تحریروں کا انداز منفرد تھا۔ وہ صرف نتائج نہیں لکھتے تھے بلکہ اپنے تجربات اور مشاہدات بھی بیان کرتے تھے تاکہ دوسرے لوگ ان کی بات کو سمجھ سکیں۔ بدقسمتی سے ان کی تمام کتابیں محفوظ نہیں رہ سکیں۔ وقت کے ساتھ بہت سی تحریریں ضائع ہو گئیں، بعض آگ میں جل گئی، بعض جنگوں میں تباہ ہو گئی، لیکن اس کے باوجود ان کے سینکڑوں کام آج بھی محفوظ ہیں، اور انہی کی بدولت ہم آج جالینوس کے خیالات کو جانتے ہیں۔ سن 192 عیسوی میں روم میں ایک خوفناک آگ بھڑک اٹھی۔ یہ آگ اتنی شدید تھی کہ اس نے شہر کے کئی حصوں کو تباہ کر دیا۔ اس حادثے میں جالینوس کی بہت سی تحریریں، نوٹس اور تحقیقی مواد بھی ضائع ہو گیا۔ سوچئے، ایک شخص نے پوری زندگی تحقیق کی ہو، ہزاروں صفحات لکھے ہوں، اور پھر ایک آگ ان میں سے بہت کچھ جلا دے۔ یہ جالینوس کے لیے ایک بڑا صدمہ تھا، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری۔ انہوں نے دوبارہ لکھنا شروع کیا، اپنی یادداشت کی مدد سے بہت سا مواد دوبارہ تیار کیا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کا علم مکمل طور پر ضائع نہیں ہوا۔ صدیاں گزرتی گئیں، رومی سلطنت کمزور ہوتی گئی، لیکن جالینوس کی کتابیں زندہ رہیں۔ پھر ایک وقت آیا جب اسلامی دنیا علم و تحقیق کا مرکز بن گئی۔ خصوصاً بغداد میں قائم ہونے والا بیت الحکمہ دنیا کا سب سے بڑا علمی مرکز بن گیا۔ یہاں دنیا بھر کی کتابوں کا عربی زبان میں ترجمہ کیا جاتا تھا۔ اسی دوران جالینوس کی کتابیں بھی یونانی زبان سے عربی زبان میں منتقل کی گئی۔ اس کام میں ایک عظیم مترجم حنین ابن اسحاق نے اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے جالینوس کی درجنوں کتابوں کا ترجمہ کیا۔ اسی وجہ سے جالینوس کا علم اسلامی دنیا میں پھیل گیا۔ اب بغداد، دمشق، قاہرہ اور کرتبہ کے طبیب جالینوس کی کتابیں پڑھنے لگے۔ جب اسلامی دنیا میں طب ترقی کر رہی تھی تو کئی عظیم مسلمان سائنسدان سامنے آئے۔
ان میں الرازی اور ابن سینا کا نام سب سے نمایاں ہے۔ ان دونوں نے جعلی کی کتابوں کا گہرا مطالعہ کیا۔ انہوں نے جعلی کے علم سے فائدہ اٹھایا، لیکن صرف اندھی تقلید نہیں کی۔ جہاں انہیں غلطی نظر آئی وہاں اختلاف بھی کیا۔ مثلا رازی نے بعض بیماریوں کے بارے میں جعلی کے نظریات کو چیلنج کیا۔ ابن سینا نے بھی کئی مقامات پر نئی وضاحتیں پیش کی۔ یہی سائنسی رویہ تھا، علم کو آگے بڑھانا، سوال پوچھنا اور نئی تحقیق کرنا۔ یہاں ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے، کیا جعلی کی ہر بات درست تھی؟ جواب ہے نہیں۔ اگرچہ جعلی اپنے دور کے عظیم ترین طبیبوں میں سے تھے، لیکن ان کے بعض نظریات بعد میں غلط ثابت ہوئے۔ ان کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ انہیں انسانی لاشوں پر تحقیق کی اجازت نہیں تھی، اس لیے وہ زیادہ تر جانوروں پر تجربات کرتے تھے اور بعض اوقات جانوروں کے جسم کو انسان کے جسم جیسا سمجھ لیتے تھے۔ مثال کے طور پر وہ سمجھتے تھے کہ خون جگر میں بنتا ہے اور پھر جسم میں پھیل جاتا ہے۔ آج ہم جانتے ہیں کہ یہ تصور درست نہیں۔ اسی طرح ان کے چار اخلاق کے نظریے کو بھی جدید سائنس قبول نہیں کرتی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جعلی ناکام تھے۔ اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے دور کے محدود وسائل میں رہتے ہوئے سچ جاننے کی کوشش کی، اور یہی ایک سائنسدان کی سب سے بڑی خوبی ہوتی ہے۔ جعلی کی وفات کے بارے میں مکمل اتفاق نہیں پایا جاتا۔ بعض مورخین کے مطابق ان کا انتقال تقریباً 200 عیسوی میں ہوا، جبکہ بعض کے مطابق وہ 216 عیسوی تک زندہ رہے۔ لیکن ایک بات یقینی ہے، ان کے مرنے کے بعد بھی ان کا علم زندہ رہا۔ صدیاں گزرتی رہیں، بادشاہ بدلے، سلطنتیں ختم ہو گئیں، لیکن جعلی کی کتابیں طبی اداروں میں پڑھائی جاتی رہیں، یورپ کی یونیورسٹیوں میں بھی اور اسلامی دنیا کے مدارس و شفا خانوں میں بھی۔ تقریباً 1400 سال تک طب کی تعلیم جعلی کے بغیر ناممکن سمجھی جاتی تھی۔ سوچئے، ایک شخص جس نے 2000 سال پہلے زندگی گزار دی، نہ اس کے پاس کمپیوٹر تھا، نہ مائکروسکوپ، نہ جدید ہسپتال اور نہ ہی سائنسی لیبارٹریاں، لیکن اس کے باوجود اس نے ایسا علم چھوڑا جو صدیوں تک دنیا کی رہنمائی کرتا رہا۔ ہو سکتا ہے اس کی ہر بات درست نہ ہو سکتا ہے اس کے بعض نظریات وقت کے ساتھ غلط ثابت ہو گئے ہوں، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ جعلی ان لوگوں میں شامل تھا جنہوں نے انسان کو اپنے جسم کو سمجھنے کے سفر میں ایک بہت بڑا قدم آگے بڑھایا۔ اور شاید یہی کسی بھی عظیم انسان کی اصل پہچان ہوتی ہے کہ اس کے جانے کے بعد بھی اس کا علم زندہ رہے۔ اگر آپ کو تاریخ، طب، قدیم سائنسدانوں اور ماضی کے بھولے بسے رازوں پر ایسی تفصیلی ڈاکومنٹریز پسند ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ اگلی ڈاکیومنٹری آپ کس تاریخی شخصیت پر دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ اسرار ماضی میں تاریخ صرف پڑھی نہیں جاتی بلکہ زندہ کی جاتی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔